समीना चौक डेरा गाजी खान एक अहम कारोबारी और रिहायशी मरकज़ बनता जा रहा है। इसके मेन वजह ये है कि ये डेरा गाजी खान मुल्तान मेन रोड पर है। यहाँ जो कोयटा बलूचिस्तान जाने वाली गाड़ियाँ हैं, मुल्तान से आने वाली गाड़ियाँ हैं, यहाँ जो भी बस डेरा गाजी खान अंदरून शहर जिसका अड्डा है वो यहाँ ब्रेक लगाते हैं। तो इस वजह से यहाँ बहुत सारे हाउसिंग कॉलोनियाँ भी बन रही हैं और यहाँ रिहायशी मंसूबे बड़ी तादाद में हैं। इसके अलावा यहाँ गला मंडी भी है और ये कारोबारी मरकज़ बनता जा रहा है। समीना यहाँ से 10 किलोमीटर के फासले पर है। यहाँ पूरी तमाम ट्रैफिक जो बलूचिस्तान जाने वाली है मुल्तान से आकर वो इसी रोड से पोल डाट से कोयटा के लिए जाती है। इसके अलावा यहाँ आपको चारों तरफ की ट्रैफिक नज़र आएगा जो राजनपुर, डेरा गाजी खान, मुल्तान, लिया, तमाम बसें, गाड़ियाँ, ट्रक आपको जो बाईपास जहाज़ चौक से नहीं जाते, अंदरून शहर से जाते हैं तो इसी रास्ते से जाते हैं। आज हम आपको समीना के लिए समीना सादात के लिए हम एक अलग वीडियो बना रहे हैं, मगर उसकी अहमियत के बारे में कुछ मालूमात आपको दे रहे हैं। ये समीना सादात रोड है। इस रोड पर आगे बहुत खूबसूरत हाउसिंग कॉलोनियाँ भी बनी हुई हैं, जिनमें से हम एक के बारे में आज आपको मालूमात दे रहे हैं और समीना सादात के बारे में भी हम आपको सिर्फ तारुफ पेश कर रहे हैं। समीना या समीना सादात ज़िला डेरा गाजी खान, पंजाब, पाकिस्तान का एक अहम कस्बा और यूनियन कौंसिल है। ये दरियाए सिंध के किनारे वाक़ है और इसकी तारीख़ी, मजहबी और तालीमी अहमियत है और ये चौक समीना सादात के नाम से मशहूर है जो डेरा गाजी खान मेन रोड पर है। इस रोड पर हम आपको आगे एक बहुत खूबसूरत हाउसिंग कॉलोनी की विज़िट भी करा रहे हैं जो इंतहाई शानदार और बेहतरीन इस वक्त जदीद तकाज़ों के मुताबिक बनाया गया है। तो हमें अच्छा लगा, हम आपको इसकी विज़िट करा रहे हैं, आप हमारे साथ रहें। इसके अलावा हम आपको समीना चौक के और इसके मुल्हिका मुख्तलिफ़ कारोबारी मराकज़ का भी विज़िट कराएंगे। आप हमारे साथ रहें, आपको इस इलाके की अहमियत से आगाह करते हैं। ये देखें, समीना चौक से तकरीबन 1-1.5 किलोमीटर के फासले पर आगे आपको एक खूबसूरत, दाएं हाथ पर आपको एक खूबसूरत हाउसिंग कॉलोनी नज़र आएगा जो इंतहाई शानदार और ख़ूबसूरत है और जदीद तकाज़ों की हम आहंग है। आज हम इसकी थोड़ी सी हम आपको तारुफ कराते हैं। यहाँ इस वक्त रेजिडेंशल और कमर्शियल प्लाट मौजूद हैं और किस्तों पर भी आपको यहाँ प्लाट मिल सकते हैं। इंतहाई शानदार खूबसूरत मंसूबा है जिसके पास हम अब पहुँच चुके हैं। ये है अल इनाम गार्डन। अल इनाम गार्डन एक बेहतरीन और ख़ूबसूरत हाउसिंग कॉलोनी है। आप इसकी विज़िट कर सकते हैं। हम आपको इसका सिर्फ तारुफ पेश कर रहे हैं। ये इनका मेन ऑफिस है। इसके अलावा यहाँ मेन रोड पर सारे कमर्शियल प्लाट मौजूद हैं और साइडों पे आपको रेजिडेंशियल प्लाट मिल सकते हैं। यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम जारी है, लोग बड़ी तादाद में अपने घर बना रहे हैं। यहाँ 600 फुट नीचे मीठा पानी है और ये अपना आपको वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बना रहे हैं हाउसिंग कॉलोनी की तरफ से। अगर कोई अपना बोर करता है तो 600 फुट नीचे आपको मीठा पानी दस्तयाब है। कड़वा पानी, सादा पानी इससे ऊपर
آپ کو بہت نزدیک ملے گا۔ تو اس کا ہم آپ کو خالی تعارف کرا رہے ہیں۔ یہ سمینہ چوک سے 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، سمینہ روڈ پر ہے۔ تو ہم آپ کو اس کے علاوہ سمینہ کے بارے میں الگ ویڈیو بنائیں گے اور اس کے مختلف سمینہ چوک کے مختلف کاروباری مراکز کا ہم آپ کو تعارف پیش کر رہے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں، ہم سمینہ چوک کے مختلف کاروباری مراکز کی وزٹ بھی آپ کو کراتے ہیں۔ الانعام گارڈن بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہاں آپ کو پارک بھی ملیں گے اور زندگی کی تمام سہولتیں میسر ہیں، اور یہ مین روڈ پر ہے۔ یہاں سمینہ چوک پہ آپ کو جس وقت آپ آئیں آپ کو تمام گاڑیاں یہاں بریک لگاتی ہیں، سٹاپ ہے۔ اور پچھلی بار میں اسلام آباد سے آ رہا تھا تو فیصل موور نے بھی یہاں سواریاں سمینہ چوک پر اتاری تھی۔ تو یہ سمینہ چوک سے چند قدم کے فاصلے پر ہے، آپ یہاں پیدل بھی اس کالونی میں آ سکتے ہیں۔ انتہائی خوبصورت اور شاندار منصوبہ مجھے لگا، تو اس لیے میں نے اس کا تعارف آپ کو پیش کر دیا ہے۔ اس کے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے تو سمینہ چوک کے باقی معلومات بھی ہم آپ کو دیتے ہیں، مزید یہاں کیا کیا کاروبار ہے۔ یہ اس کے دو دروازے ہیں، الانعام گارڈن کے 2 دروازے ہیں۔ ہم مین دروازے سے اندر داخل ہوئے تھے وزٹ کر کے، دوسرے دروازے سے ہم واپس باہر جا رہے ہیں۔ اب ہم آپ کو سمینہ چوک کے مختلف کاروباری مراکز کی وزٹ کرائیں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیں۔ یہ ہم واپس سمینہ چوک شہر کی طرف، ڈیرہ غازی خان شہر کی طرف جا رہے ہیں۔ ہم انشاءاللہ جلد ہی آپ کو سمینہ کے بارے میں بھی، سمینہ سادات کے بارے میں جو ایک تاریخی اہمیت کا حامل ہے، اس کے بارے میں ویڈیو بنائیں گے اور اس کے مکمل تاریخی معلومات آپ کو دیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں تو ہمارے تمام ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ یہ پہلے گیٹ سے ہم آگے جا رہے ہیں، پھر ہم آئے ہیں سمینہ چوک پر۔ یہ مین شاہراہ ہے، ملتان سے ڈیرہ غازی خان راجن پور کا روڈ ہے، جہاز چوک سے ڈاٹ پل، اور آپ کوئٹہ کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ شہر کا روڈ بھی ہے، یہاں آپ کو تمام بسیں یہاں سٹاپ لگا کرتی ہیں اور سواریاں اتارتی ہیں۔ یہ بہت اہمیت حاصل کر گیا ہے سمینہ چوک، کاروباری لحاظ سے بھی اور رہائشی منصوبوں کے لیے بھی یہ اہم مرکز ہے، کیونکہ شہر پہنچنے سے پہلے آپ کو یہاں یہ اڈا ہے، سٹاپ ہے اور چوک ہے۔ یہاں یہ آپ سامنے، بالکل چوک کے ساتھ سامنے ڈیرہ غازی خان کو جانے والی، اندرون شہر جانے والی روڈ پر آپ کو یہاں گلا منڈی ملے گا۔ تو ہلکا سا تعارف ہم آپ کو گلا منڈی کا بھی کرا رہے ہیں، مگر یہ تمام تفصیل جو ہے ہم الگ ویڈیوز میں بھی دے رہے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں، آپ ہمارے تمام ویڈیوز دیکھیں۔ گلا منڈی ڈیرہ غازی خان کے بارے میں اگر آپ کو معلومات چاہیے تو آپ کو ہم دوسرا ویڈیو جو صرف گلا منڈی ڈیرہ غازی خان کے بارے میں ہے وہ بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ بہرحال یہ سمینہ چوک کے پاس ہی ہے، ساتھ ہی ہے بالکل، تو ہم آپ کو اس کی تعارف کرا رہے ہیں۔ ڈیرہ غازی خان ایک اہم علاقہ ہے جو 4 صوبوں کو ملاتی ہے، اور آپ سندھ، پنجاب، بلوچستان اور سرحد ساری کلچر آپ کو یہاں نظر آئے گا۔ یہاں سے آپ کو کسی شہر کو جانے کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں 4 صوبوں کے لوگ آپ کو نظر آئیں گے اور کاروباری حضرات یہاں آپ کو نظر آئیں گے۔ یہ گلا منڈی ہے، گلا منڈی ڈیرہ غازی خان سمینہ چوک، اس کی ہم تعارف آپ کو پیش کر رہے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں، آپ کو ہم گلا منڈی کا الگ ویڈیو بھی بنا رہے ہیں۔ ہم یہاں کے مختلف
जो समीना चौक के 7 कारोबारी मरकज़ हैं उन सब के लिए अलग वीडियो भी बनाएंगे। हम समीना कस्बा के लिए भी वीडियो बना रहे हैं, वो अलग से मौजूद होगा। इसमें तमाम तारीख़ी जो हक़ाइक़ हैं, जो तारीख़ है समीना सादात की, उसके बारे में हम आपको मालूमात देंगे। आप हमारे साथ रहें। हमारे सारे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये गला मंडी बहुत बड़ा इलाका है। यहाँ अब भी कारोबार के लिए आप यहाँ आकर अपना कारोबार भी कर सकते हैं और यहाँ से आप दूसरे शहरों के लिए गला वगैरह ख़रीद कर आप भेज सकते हैं। तो ये हम आपको दिखाना चाह रहे हैं गला मंडी डेरा गाजी खान जो समीना चौक में है। ये हम आपको इसकी विज़िट करा रहे हैं। ये देखें, यहाँ गंदम की सफाई की जा रही है और ये बोरियों में भरकर आर्डर के लिए जिसने भी आर्डर किया है उसके आर्डर तैयार किया जा रहा है। ये आप देख रहे हैं, इंतहाई सफाई से यहाँ काम हो रहा है। ये समीना चौक डेरा गाजी खान गला मंडी है। आप हमारे साथ रहें। आपने यहाँ तक वीडियो देखा है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।